हुजूर ने दुआ मांगी, ऐ अल्लाह नेमत के जवाल से बचा के रखना, जवाले नेमत से बचा। जवाले नेमत सिर्फ ये नहीं होता कि पैसे चले जाएं, ये भी जवाले नेमत है कि इंसान तहज्जुद पढ़ता था और अब 5 नमाजों की भी तौफीक हासिल नहीं। ये भी जवाले नेमत है कि मुकम्मल उसे कुरान मजीद याद था, अब एक रुकू भी पढ़ नहीं पाता। ये भी जवाले नेमत है कि उसकी जुबान पर शुक्र रहता था और शिकवा शुरू हो गया। ये भी जवाले नेमत है कि उसके दिल के अंदर हमेशा सब्र के जज्बे मौजज़न रहते थे, लेकिन अब बेचैनी, बेकरारी, इस्तराब और जल्दबाजी आ गई। हुजूर अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई है, अल्लाह ज़वाले नेमत से बचा। और रब करीम ने भी कुरान हकीम में जो इरशाद फरमाया ना, फरमाया वशकुरू ली वला तकफुरून, मेरा शुक्र अदा करना, कुफ्र न करना, कुफराने नेमत ना करना, शुक्र करना। नेमत इंसान को मिलती है, लेकिन कुछ लोग उस नेमत के बारे में फितने और आजमाइश का शिकार हो जाते हैं। बड़ा बड़ा उरूज लोगों को मिला, लेकिन वो संभाल नहीं पाए अपना उरूज, उसका दिफा नहीं कर पाए, उससे कोई काम नहीं ले सके। अल्लाह ताला ने जो बुलंदी अता फरमाई थी, उस बुलंदी और उस बड़ी गहरी छांव में लोगों को नफा नहीं दे सके। कुरान मजीद ने उरूज व ज़वाल की जो दास्तान बयान की है, उसमें एक दास्तान बनी इसराइल की भी है। कुरान मजीद फुरकान हमीद को आप देखिए, या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। ऐ याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, मेरा वो एहसान याद करो, मेरी वो नेमतें याद करो जो मैंने तुम पर की थी। व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, और मैंने तुम्हें जहान वालों पर फजीलत अता फरमाई। एक ये दौर है, मन्नो सलवा उतर रहा है, दरिया रास्ता छोड़ रहा है, हजरत मूसा कलीम अलैहिस्सलाम की इन्हें साया शफकत और रहमत हासिल है। एक ये वक्त है, लेकिन क्या किया इन्होंने? अल्लाह के हर हुक्म की नाफरमानी शुरू कर दी। इन्हें कहा कि मन्नो सलवा संभाल के ना रखना, इन्होंने नाशुक्री की और उसे संभाल कर रखना शुरू कर दिया। जो काम भी कहा गया उसमें नाफरमानी करते चले गए। वही कुरान मजीद जो चंद आयात पहले कहता है ना, अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, ऐ याकूब की औलाद, हमने तुम्हें तमाम जहानों पर फजीलत अता की। वही कुरान मजीद आगे जाके कहता है, जब मेरी नाफरमानी की, व दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु वल मस्कना, फरमाया हमने उन पर जिल्लत और मिस्कीनी मुकर्रर कर दी। जिस रब ने फजीलत दी थी, फिर उसी रब ने उन पर जिल्लत मुकर्रर कर दी। क्यों? कुफराने नेमत किया है, अल्लाह की नाफरमानी की है, खुदा के फजल से मिली हुई चीजों को अपनी जाती जागीर समझा है, मुसलसल अल्लाह के अंबिया को सताया है, नबियों का कत्ल तक माअज़ल्लाह किया। ये उरूजो ज़वाल का अजीब रंग देखो कि अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन व दुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला, एक ही पारे में, एक ही मकाम पे। दुआ करो रब करीम जब इज्जत दे तो फिर जिल्लत से बचाए, अल्लाह जब आसानी दे तो फिर दिक्कत से बचाए, रब करीम जब रहमत करे तो फिर अपने गजब से बचाए, अल्लाह जब अता करे तो फिर अपनी नाराजगी से बचाए। ज़वाले नेमत बड़ी तकलीफ है, ज़वाले नेमत बड़ी आजमाइश है। इंसान के पास जब नेमत हो तो उससे छिन जाए, वो बड़ा तकलीफ वाला मामला है। तो नेमतें छिनती क्यों हैं? ज़वाले नेमत होता क्यों है? चंद एक बातें आपकी खिदमत में अर्ज करनी है कि इंसान से नेमतें छिनती क्यों हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि जब लोग नेमत की कदर नहीं ना करते, नेमत रुखसत हो जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाए तो रोटी का एक टुकड़ा पड़ा हुआ था जमीन पर, तो हुजूर ने उठा के फरमाया, आयशा इसकी कदर करो, ये जिस घर से नाराज हो जाए लौट कर नहीं आया करते। अल्लाह ने नेमत दी है, लोग कदर नहीं करते। मैंने बहुत सारे मालदार देखे, उनके बच्चे पैसों की कदर नहीं करते, रिस्क की कदर नहीं करते, सेहत की कदर नहीं करते। अल्लाह ने अगर आसानी दे दी है पढ़ने की, लिखने की, समझने की, कदर नहीं करते। यहां तक कि कुछ लोगों को रब के बंदे मुयस्सर आते हैं,
خیر سیکھنے کا موقع ملتا ہے پر بے قدراں نے قدر نہ کیتی تے کیتی خوب تسلی ہوں دنیا دار پجاری زر دے کتیاں دے گل ٹلی ہوں تے بک بک روشن اکھیاں تکیو ویکھ حویلی کلی ہوں کوچ نصیر اساں جدوں کیتی پہ جانی تھر تھلی ہوں نا قدری یہ بھی زوال کا باعث بنتی ہے۔ اللہ نے نعمت دی ہے اس کی قدر کرو، صحت کی قدر کرو، آواز کی قدر کرو، ہمت ہے تو اس کی قدر کرو۔ نعمت کی قدر نہیں کرتے لوگ۔ پیسے سے پیار کرنا اور ہے، اللہ کے دیے ہوئے رزق کی قدر کرنا یہ اور ہے۔ ہم نا قدرے ہو جاتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہماری بغیر محنت کے ہمیں ملی بھی ہوتی ہیں تو ہم اس کا احساس نہیں کرتے۔ کبھی اس جگہ کھڑے ہو کے سوچو جہاں وہ شخص کھڑا ہے جس کے پاس وہ نعمت موجود نہیں ہے۔ میں گاڑی میں سفر کر رہا تھا، بچہ میرے ساتھ گاڑی چلا رہا تھا، تو دو چار دیہاتی لوگ گاڑی کے آگے وہ سڑک پہ کھڑے تھے، تو اب سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ آگے کی طرف جانا چاہ رہے ہیں کہ پیچھے کی طرف آنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس بچے نے سخت لفظ کہے کہ یار حد ہو گئی ہے، لوگوں کو سڑک کراس کرنے کی بھی عقل نہیں۔ میں نے کہا پتر یہ مقام شکر تھا، میں نے بسوں پہ سفر کیا ہے، مجھے اس کی تکلیف کا پتہ ہے۔ آپ کے نیچے گاڑی ہے اور آپ کو صرف 2 منٹ رکنا ہے کہ یہ گزر جائیں اور آپ اسی پر ہی پریشان ہیں۔ آپ ان کو گزر جانے دیں، آپ بریک لگا لیں، یہ آگے جائیں یا پیچھے جائیں، ٹائم دیں، قدر کریں۔ اگر اللہ نے نعمت دی ہے اسے ذاتی حق نہ سمجھیں۔ ایک تو ناقدری زوال نعمت کا باعث بنتی ہے، پھر ناشکری تم سے چلی جائے گی اگر شکر نہیں کرو۔ کفران نعمت کرو گے، ناشکری کرو گے، وہ نعمت رخصت ہو جائے گی۔ بہت سارے لوگ ہیں قدر ہی نہیں کرتے۔ جہاں بھی آپ ہیں، جس مقام پر بھی ہیں، جہاں بھی ہیں، آپ کا سینہ ہر وقت چوڑا ہونا چاہیے۔ میں اپنے دوستوں کو سمجھانے کے لیے کہا کرتا ہوں کہ میں ناز سے کہتا ہوں جس طرح کے استاد مجھے ملے ہیں دنیا میں کسی کو نہیں ملے، اور جس طرح کے ماں باپ مجھے ملے ہیں میرا خیال ہے شاید کسی کو نہ ملے ہو، اور پھر اس کے بعد جس طرح کے دوست، شاگرد، مرید، پیار کرنے والے، کہ دیکھو نا دوستوں کو جگہ نہیں ملی، کھڑے ہیں یہاں پہ۔ تو میں پھر کبھی کبھی ناز سے کہا کرتا ہوں خدا جانے بلندی ہے کہ پستی، پر جہاں میں ہوں وہاں کوئی نہیں ہے۔ آپ جہاں ہیں، جس مقام پر ہے، آپ کی طبیعت شکر کے اندر ڈھلی ہوئی ہو۔ ایک ہمارے ہاں بچہ پڑھا کرتا تھا، تو اچھے کھاتے پیتے گھر کا تھا، تو ہر وقت کی لڑائی، فلانی چیز نہیں ملی، فلانی چیز نہیں ملی، ہر وقت کا رٹا۔ تو مدرسے میں بچے کام لگے ہوئے تھے، تو ہماری مسجد کی نا، چھوٹی مسجد کی کھڑکیوں سے مدرسہ نظر آتا ہے۔ میں نے اسے کہا پتر وہ دیکھ ذرا کیا ہونے لگا ہے۔ تو مزدور نے پونا کھولا، دوپہر کا ٹائم تھا، پھر اس نے ہاتھ دھوئے، پونا کھولا، پانی رکھا، پھر وہ چھوٹا سا توڑا تھا سیمٹ والا، وہ بچھا کے اس پر وہ بیٹھ گیا۔ پھر اس نے جب وہ کھولا نا پونا، تو اس میں سے جو روٹی تھی وہ کافی ساری، اچار وغیرہ، سالن، وہ کچھ پونے کو بھی لگ گیا تھا۔ پھر اس نے جس شوق سے بسم اللہ پڑھی ہے نا، اور جس مزے سے روٹی کھائی ہے نا اس نے، اور پھر اسے اس کا تلفظ نہیں ٹھیک ہوگا، پر لفظ تاثیر سے بنتے ہیں، تلفظ سے نہیں۔ ہو سکتا ہے اسے سیکھنے کی ضرورت ہو، لیکن اس نے جب وہ کھا کے ہاتھ اٹھائے نا، اور کپڑے سارے مزدوری سے بھرے ہوئے، اور جس ذوق سے اس نے آسمان کی طرف دیکھا، میں نے کہا پتر اس کو رزق کھانا کہتے ہیں اور اس کو شکر کرنا کہتے ہیں۔ یہ لائن لگی ہوئی ہے کھانے پینے والی چیزوں کی، اور اے میں نہیں کھانی، تو اے میں نہیں کھانی، تو یہ میری پسند کی نہیں ہے، تو یہ میرے ابا جی کہا کرتے تھے بھوک لگی ہوئے تے ہر شے دا سواد ہے، تے نہ لگی ہوئے تے مڑ نخرے نخرے نے۔ نہ قدری اور نہ شکری یہ زوال نعمت کا باعث بنتی۔ کبھی نہ شکری نہ کریں، جو چیز ہے اس پر خدا کا ڈھیروں ڈھیر شکر ادا کریں۔
اور ہر حال میں شکر ادا کرے. کہے مالک نے جو مجھے دیا ہے کرم ہی ہو گیا ہے, جو اللہ نے مجھے عطا کی ہے اس پر اس کی رحمت ہو گئی, فضل ہو گیا ہے. حضور علیہ السلام نے فرمایا 70,000 لوگ ہوں گے جنہیں رب حساب کے بغیر جنت عطا کر دے گا. فرشتے بھی حیران ہو کے پوچھیں گے تم کون ہو, کوئی حساب کتاب ہی نہیں ہوا. وہ کہیں گے ہم وہ ہیں جو ہر حال میں اپنے رب کا شکر ادا کرتے. وجود ڈھلے. میں اپنے دوستوں سے کبھی کبھی کہتا ہوں میرا نا وجود ڈھلتا ہے. کبھی آپ نے موم بتی دیکھی ہے, اس کا وجود ڈھلتا ہے. تو ایک درویش نے کہا ہے وہ اس لیے ڈھلتا ہے کہ وہ سمجھتی ہے میرے اوپر روشنی ہے, اس روشنی کی وجہ سے وہ ڈھلتی جاتی ہے, وہ نعمت بڑی ہے, میرے اوپر نور ہے, لہذا وہ شکر میں ساری ڈھل جاتی ہے, ملیا میٹ ہو جاتی ہے. تو میں بھی کبھی کبھی دوستوں سے کہتا ہوں یار میرا وجود ڈھلتا ہے خدا کے شکر میں. کبھی کبھی دل کرتا فٹافٹ سجدے میں چلا جاؤں, 1 منٹ نہ لگا. یہ ادارہ مکمل ہوا ہے نا, یہ ہم نے شروع کیا تو مجھے ایک صاحب کہنے لگے 40 سال لنگ جانے نے مولوی مسیطہ نہیں مکمل کر دے. اور میرے دماغ میں بات اڑ گئی, پھر یہ مکمل ہو گیا. اور اللہ کے فضل سے اس طرح مکمل ہوا ہے کہ علماء دیکھنے کے لیے آتے ہیں اور دیکھ کر کے لوٹ کے جاتے ہیں تو کہتے ہیں کمال ہی ہو گئی. تو میں کہتا ہوں خدا جانے بلندی ہے کہ پستی, پر جہاں میں ہوں وہاں شکر کریں. زندگی میں شکر کا مزاج پیدا کریں, شکر کی, اور ہر حال میں کریں. 2 بجے رات کو ایک شخص سید ابو البرکات شاہ صاحب سے مسئلہ پوچھنے آ گیا تو ان کے بیٹے سید محمود احمد رضوی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ناراض ہو گئے. کہنے لگے کوئی ٹائم ہے مسئلہ پوچھنے کا, سویرے نہیں پوچھ سکتے تھے. تو سید صاحب تھے نا, کہنے لگے محمود شکر نہیں ادا کرتے, کوئی اللہ کے رسول کے دین کی بات پوچھنے آیا. آپ مقام شکر پہ کھڑے ہو نا تو آپ کو زندگی سکون میں ملے گی. تیسری بات جس سے نعمتیں چلی جاتی ہیں وہ تکبر ہے. تکبر صرف ایک ذات کو زیبا ہے, متکبر صرف ایک ہے, وہ اللہ ہے. اللہ کی شان ہے کہ وہ متکبر ہے. پڑھا ہے نا سورہ حشر میں, اس کا ایک صفاتی نام یہ ہے کہ وہ کیوں, اس لیے کہ اس سے بڑا ہی کوئی نہیں, سارے چھوٹے ہیں تو وہ اکبر ہے. تو ہم سے تو بڑے ہی بڑے ہیں نا, بلکہ میرے جیسے بندے سے تو سارے بڑے ہیں نا. اب کرنا کیا ہے, عاجزی. نعمتیں ملے تو بندے میں عاجزی آئے. وہ یہ نہ کہتا پھر شکر ہے جی اللہ کا بڑا فضل ہے جی 300 بندے کو رمضان میں راشن بانٹتا ہوں, شکر ہے اللہ کا جی غریبوں کی مدد کرتا ہوں, میں نے جی ساری زندگی بہن بھائیوں کا بڑا. یہ شکر نہیں کر رہے آپ, یہ آپ بڑھوتری بیان کر رہے ہیں, تکبر نہیں. ڈھیر سارے لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ آیا رویہ بدل گیا, اقتدار آیا رویہ بدل گیا, 4 دن تازگی آئی رویہ بدل گیا, حالات بدل گئے. اگر آپ ناراض نہ ہوں تو جب تک دکھ تھے تسبیح بھی چل رہی تھی, جب تک تکلیف تھی سجدے بھی ہو رہے تھے. آسانی ہوئی ہے تو سب بھول گئے, یاد ہی نہیں رہا. میرے عزیزو یاد رکھنا کہ تکبر نہیں, اللہ کی نعمت پر کبھی تکبر نہیں, ہمیشہ عاجزی, جھک جانا. بڑی سادی مثال ہے اور سب کو یاد ہے. درخت کو پھل لگ جائے تو ٹہنیاں جھک جاتی ہیں, اور جھکنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پھل لگا ہوا ہے. اور اگر درخت کھڑا ہو, ٹہنیاں بھی کھڑی ہوں, اکڑی ہوئی ہوں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھل کوئی نہیں. جو بندہ آپ کو جھکا ہوا ملے نا, عاجزی کرتا ملے, سمجھو پھلدار ہے. لیکن اگر تکبر نظر آئے معاذ اللہ, تو پھر اس کا معنی یہ ہے کہ اس نے اپنے آپ کو پھلدار نہیں سمجھا. قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا مالدار ہے, لوگ رشک کرتے تھے اس کے پیسوں پر, اور ایسا مالدار کہ جس کے خزانوں کی چابیاں اونٹ اٹھایا کرتے تھے, پیسہ ہی پیسہ. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا زکوٰۃ دو, کہنے لگا اب آپ نے معاذ اللہ پیسے بھی لینے شروع کر دی. یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے نا بعض لوگوں کو. تو بہت سارے لوگ اس کے آنے جانے پر رشک کرتے تھے, لیکن پھر تکبر کیا نا اس نے, نعمت پر شکر کی بجائے تکبر کیا نا, تو اللہ نے زمین کو حکم دیا, رب کریم نے اسے زمین میں مال اور خزانے سمیت دھسا دیا, زمین میں غرق ہو گیا. کیوں کہ اللہ کی نعمت میں متکبر ہے. اگر عاجزی ہو جائے انکساری, تو یار روب اور دبدبا تو حضرت عمر کا تھا نا. 24 لاکھ مربع میل پہ حکومت تھی, دنیا ڈرتی تھی, امن تھا. عمر ہوتی تھی دنیا میں, اور عمر باغ میں کھڑے ہو کے کہتے تھے اچھا خطاب کا بیٹا اور امیر المومنین, اچھا اب تو امیر بن گیا ہے,
याद रखना, खुद अपने आप से खिताब कर, याद रखना सही सही चलना, वरना कयामत में रब का सामना नहीं कर सकेगा। तो अपने आप से खुद एहतसाबी तकब्बुर से नेमतें चली जाती, ज़वाले नेमत होता है। एक खातून है बड़ी नेक, तारीख में गुजरी है, तो वो कहती हैं कि मैं एक जगह ब्याह ही गई, मेरी पहली शादी हुई एक जगह पे, तो दरवाजे पे कोई भीख मांगने वाला आया और उसकी हालत बड़ी खस्ता थी, तो मेरे शौहर ने ना उसे डांट दिया। मैंने अपने शौहर से कहा अल्लाह का हम पर फजल है और इसकी हालत बड़ी पतली है, लगता है कई दिनों से रोटी नहीं खाई, तो 4 पैसे दे दे तो हर्ज क्या है। कहने लगा कतन नहीं, मैंने मना कर दिया तो खत्म हो गई बात। तो बीबी कहती है मेरे पास अपने जाती पैसे भी पड़े हुए थे जो मेके की तरफ से मुझे मिले थे, तो जरा मेरा खामद साइड पे हुआ तो मैंने नजर बचा के ना उस फकीर को 4 पैसे दे दिए, चूंकि ज्यादा ही उसकी हालत बिगड़ी हुई थी। तो कहती मैं पीछे पलटी तो शौहर पीछे खड़ा था, इस जुर्म में कि मैंने एक फकीर को बगैर इजाजत पैसे दिए उसने मुझे तलाक दे दी। कहती है बड़ी तकलीफ में थी और अपने दिल में सोचती थी मालिक मैंने तो तेरा बंदा जान के उसकी मदद की है और मुझे ये सजा मिली है। फरमाती है इद्दत गुजर गई, मेरा वालिद परेशान था, फिर एक रिश्ता आया, मेरा निकाह हो गया, लेकिन अल्लाह ने मुझे इतना अच्छा शौहर दिया, इतना नेक शौहर दिया, इतना कमाल आदमी। फाइन्ना माल उसरी युसरन इन्ना माल उसरी युसरा, मुश्किल के बाद अल्लाह आसानी देता है। कमाल शौहर अल्लाह ने मुझे दिया, नेक, साले, मोहब्बत करने वाला। फरमाती है उसी तरह मैं एक दिन अपने शौहर के साथ बैठी थी, दरवाजे पे दस्तक हुई तो मैं शौक में उठी, अपने शौहर से कहा मैं दे के आऊं फकीर को। कहने लगा जितना मर्जी दे दो। कहते हैं दरवाजे पे गई तो मेरी चीख निकल गई, इसलिए कि दरवाजे पे जो मांगने आया वो मेरा पहला शौहर था। बेपरवाही वेख सज्जन दी जिथे किसे दी पेश ना जावे, उन्हें माला वाले दर दर रोले ते मंगते तख्त बिठावे। ओए सजना ओ किसे नु कारा मिल दई, कोई काबे ओ खाली आवे। वो मेरा पहला शौहर दरवाजे, इतने वो भी तड़प गया। कल तक तकब्बुर था, गुरूर था कि हम मालदार है, हम किसी गरीब को क्या दे, लेकिन आज ये हाल है कि वो खुद दरवाजा दरवाजा भीख मांग रहा था। ना कदरी, ना शुक्री, तकब्बुर, ये ज़वाले नेमत का बायस बनता है। इंसान के पास से नेमत रुखसत होने लग जाती है। एक चौथी बात जो ज़वाले नेमत का बायस बनती है वो ये होती है कि अल्लाह की नेमत को सिर्फ अपना हक समझ लेना। अल्लाह ने जो हमें दिया है ना वो सारा हमारा नहीं होता, उसमें मिस्कीन का भी हक होता है, यतीम का भी हक होता है, कमजोर का भी हक होता है, साइल का भी हक होता है। सख्त जुमला है पर चलो कोई बात नहीं, कभी कभी कड़वी गोली से भी फर्क पड़ता है। बाज लोगों को अल्लाह नेमत देता है वो सांप बन के बैठ जाते हैं, वो समझते हैं हमारा हक है और किसी को दे के एहसान जतलाते हैं। मैं एक महफिल में गया तो मुझे कहने लगे 2 उम्रे के टिकट भी हमने देने हैं तो आप निकाल के जाए। मैं कहा जिन्हों देने दे चुप करके दे दो, ये नहीं दिए जाते। आपने उसकी फोटो ही बनानी है, किसी को उम्रा करा रहे हो, चुप करके दे दो, खत्म हो गई बात। बच्चियों की, गरीब बच्चियों की शादी करानी है तो वो सारी लाइनों में बना के तस्वीरें बनाने की क्या जरूरत। आप सांप बनकर ना बैठे, अल्लाह ने जो नेमत दी
ये 3 शख्स थे। एक कोढ़ के मर्ज में मुब्तला था, कोढ़ा था, एक गंजा था, एक नाबीना था, हर वक्त परेशान रहते थे। मेरे रब ने उनको आजमाने का फैसला किया। देखो अल्लाह के आजमाने का तरीका क्या है। एक फरिश्ता इंसानी शक्ल में आया, सबसे पहले जिसको कोढ़ का मर्ज था उसके पास आया। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं, उसने आके उससे कहा क्या चाहते हो? उसने कहा यार मुझे कोढ़ का मर्ज है, लोग मुझसे नफरत करते हैं, घिन करते हैं, काश मेरी खाल ठीक हो जाए, जिल्द ठीक हो जाए, बीमारी चली जाए। तो फरिश्ते ने हाथ फेरा, अल्लाह ने शिफा अता कर दी। शिफा किसने दी? हाथ किसने फेरा? तो कोई अर्ज नहीं, अगर किसी वक्त कोई बुजुर्ग दम कर दे, हाथ फेर दे, तो शिफा अल्लाह ही देता है। बुखारी में मौजूद है, जो रवायत अर्ज कर रहा हूं। फरिश्ते ने हाथ फेरा, अल्लाह ने। अब फरिश्ता उससे पूछता है पसंद क्या है, माल कौन सा पसंद है? कहने लगा ऊंट बड़े पसंद है। तो फरिश्ते ने एक हामला ऊंटनी उसे दी और बरकत की दुआ भी दी। अब फरिश्ता आया गंजे के पास, जनाब क्या चाहते हैं? उसने कहा मैं गंजा हूं, सर पे बाल नहीं है, उसकी वजह से चेहरे पे कोई हुस्न भी नहीं है, लोग घिन करते हैं, कभी मेरे बाल आ जाए ना। फरिश्ते ने हाथ फेरा, बाल अल्लाह ने अता किए, उसको शिफा हो गई। अब फरिश्ते ने उससे कहा कि माल कौन सा पसंद है? कहने लगा गाय बड़ी पसंद है। फरिश्ते ने उसको ने एक हामला गाय दी और बरकत की दुआ भी दी। अब फरिश्ता अंधे के पास आया, क्या चाहते हो? उसने कहा रब ने बड़ी सोनी कायनात बनाई है पर मैं देख नहीं सकता, कभी आंखें मिल जाए ना तो सारी रौनकें ही बहाल हो जाए। फरिश्ते ने हाथ फेरा, शिफा। याद रहेगा मसला, ये इतना सा मसला जिसमें लोग बड़ी जल्दी अड़ जाते हैं। फरिश्ते ने आंखों पे हाथ फेरा और अल्लाह ने शिफा अता कर दी। फरिश्ते ने कहा पसंद क्या है? कहा बकरियां बड़ी पसंद है। एक हामला बकरी भी दे दी और दुआ भी कर दी। अब वो जिसको ऊंटनी दी थी हामला, उसकी हुजूर फरमाते पूरी वादी ऊंटों की भर गई, और जिसको गाय दी थी उसकी पूरी वादी गायों से भर गई, और जिसको बकरी दी थी पूरी वादी रेवड़ों के रेवड़ बकरियों के तैयार हो गए। अब रब ने फैसला किया आजमाइश करने का। मैंने बहुत पहले कहा था, बात फिर दोहराता हूं, जवाल इम्तिहान नहीं होता, उरूज इम्तिहान होता है। असल तो आपका पता उरूज के दिनों में चलता है। अल्लाह ने फरिश्ता भेजा, वही इंसानी शक्ल में सबसे पहले उस कोढ़ के मर्ज वाले के पास आया। कहा यार मैं मुसाफिर हूं, कहीं सफर पे जाना था, तो अल्लाह की मदद आपका ताउन दरकार हुआ तो सफर हो सकता है, एक ऊंट मुझे चाहिए। तो उसने वही बात की जो कई अमीर लोग करते हैं, ये सही बुखारी में मौजूद। कहने लगा यार मेरे जिम्मे तो हुकूक ही बड़े हैं। सादा तर्जुमा करिए, मेरे तो खर्चे ही बड़े ने जी, तो की दसी, उधर भी जा रहा है, उधर भी, ऐ भी आसमान में तमे है, ऐ भी मैं, इतने खर्चे हैं मेरे, ये भी करना है, वहां भी करना है। उसने वही बात सुनाई। तो वो फरिश्ता कहने लगा तू तो पहले एक कोढ़ी नहीं था, तो नाराज हो गया। कहने लगा मैं तो जद्दी पुश्ती रही से आजम हूं, बाप दादा की जायदाद है सारी जो मुझे मिली हुई। उसने कहा अगर तू झूठा है ना तो अल्लाह करे उसी तरह का हो जाए जिस तरह का पहले था। अब वो आया गंजे के पास, उससे कहा मुसाफिर हूं, सफर पे जाना है, अल्लाह मदद करे, आप ताउन करें तो सफर आसान हो सकता है, मुझे एक गाय चाहिए, अगर आप दे दें तो। वो कहने लगा मेरे तो जिम्मे हुकूक ही बड़े हैं। उसने कहा यार तू तो पहले गंजा नहीं था, बीमार नहीं था, कुछ भी नहीं था, भूख थी। कहने लगा खबरदार, मैं तो जद्दी पुश्ती रही से आदम हूं, बाप दादा से अमीर हूं। उसने कहा अच्छा अगर तू झूठा है तो वैसा ही हो जाए जैसा पहले। अब वो आया नाबीना के पास, उसने आके कहा मुसाफिर हूं, सफर पे जाना है, अल्लाह मदद करे, आप ताउन करें तो सफर आसान होगा, मुझे एक बकरी चाहिए अल्लाह के नाम पर। तो वो बंदा कहने लगा रब के नाम पर तूने लेनी है तो एक क्यों लेता है, जितनी चाहिए ले ले। और मैं तो पहले अंधा था, मैं मिस्कीन पुराना खादम, किसे दर मिली न ढोई, ए ते वासफ यार ने नजर जो की थी,
تے वासव شروع سے پڑھتے ہیں سے ثبوت نہ پوچھو میں تو پلا نظر کرم کد ہوئی اے میں جانا یا دل بر جانے غیر نہ جانے کوئی میں مسکین پرانا خادم کسے در ملی نہ ٹوئی اے تے واسف یار نے نظر جو کیتی تے واسف ہی ہوئی میں تو اندھا تھا پلے شے کوئی نہیں تھی تو کریم نے کرم کیا جتنی تیرا دل کرے لے جا تو فرشتہ کہنے لگا امتحان کے لیے آیا تھا ایک کی بھی ضرورت نہیں لیکن تیرے دو دوست امتحان میں ناکام ہوئے ہیں رب ان سے ناراض ہو گیا تو کامیاب ہوا ہے اور اللہ تجھ سے راضی ہو گیا ہے وہ دونوں جو تھے امتحان میں ناکام ہوئے تو نعمتیں چھن گئی صحت چھن گئی پھر کوڑے پھر گنجے ہو گئے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور عطا کیا زوال نعمت کب ہوتا ہے جب لوگ راہ خدا میں خرچ نہیں کرتے غریب کا مسکین کا لاچار کا خیال نہیں رکھتے جیسے جیسے پیسے آتے جاتے ہیں ذاتی خرچے بڑھتے جاتے ہیں ذاتی معاملات ہی بڑھتے جاتے ہیں آہستہ آہستہ لوگ کہتے ہیں خود جی آپ کو پتہ ہے نا پھر ہمارا گھر بڑا وسیع ہے تو بڑے مسئلے ہیں تو بڑے خرچے ہیں تو بڑی چیزیں ہیں بھائیو زوال نعمت کے معاملے میں اپنے رب کا خوف پیدا کریں اللہ سے ڈریں ہر وقت جب تک نعمتیں نہیں نہ ہوتی تو گزارا ہو جاتا ہے اگر ملنے کے بعد چھن جائیں تو پھر تکلیف بہت زیادہ ہوتی تو زوال نعمت سے بچنے کے لیے تکبر سے بچیں ناشکری سے بچیں ناقدری سے بچیں اور پھر صرف اپنا حق سمجھنے سے بچیں اسے بانٹیں عاجزی میں رہیں شکر میں رہیں آپ محسوس کریں گے کہ لئن شکرتم لازیدنکم اگر شکر ادا کرو گے تو میں نعمتوں میں اضافہ کر دوں گا نعمت